हेलो अस्सलाम वालेकुम। हेलो हेलो। हेलो। हाँ भाई। बात करना चाहते थे, आप बात करिएगा हमसे। हाँ भाई, कौन बोल रहे हैं? हम बनारस से बोल रहे हैं। एक मिनट होल्ड कीजिए भाई, हम थोड़ा बाहर आ जाए, आवाज साफ नहीं आ रही आपकी। हैं, एक मिनट होल्ड कीजिए। ओके ओके। बताइए कहीं। हाँ बताइए भाई, कौन बोल रहा है? मैं आपसे पूछना चाहता हूँ सुन्नी का कोई भी आगे बोला उसको क्या लगता है? भाई आपकी आवाज समझ में नहीं आ रही, थोड़ा आराम से और थोड़ा जोर से बोलिए। मैं कह रहा हूँ कि आप कहे कि सुन्नी के कोई भी आलिम से बात कर लेंगे आप। अच्छा, सुन्नी के आलिम से? हाँ? क्या सुन्नी के आलिम से? हाँ, हाँ तो क्या करना है उनका? बरेलवी आलिम का बात कर लेंगे। आप कहते हैं कि किसी भी पर आप मुनाजरा करने तैयार हैं। अरे हाँ हाँ मेरे भाई, 24 घंटा मैं एकदम तैयार रहता हूँ। कोई भी बरेलवी, देवबंदी, कादियानी का अल्लामा हो, वो अहले सुन्नत अहले हदीस का एक मसला मेरे भाई अगर वो गलत साबित कर दे तो मैं भाई हनफी जाहिल मुकल्लिद बनने के लिए तैयार हूँ। मेरी एक बात सवाल करता हूँ, उसका जवाब दीजिए। हाँ, पहले अपना नाम बता दीजिए, उसके बाद सवाल कीजिए। मेरा नाम हसीन रजा, बनारस से बोल रहा हूँ। अच्छा, हसीन रजा। मेरा एड्रेस नोट कीजिए, 33/97A1 नवापुरा हनुमान फाटक। नहीं, एड्रेस मेरे को नोट नहीं करना है, नाम आपको समझ में नहीं आया। नाम क्या? हसीन रजा। और कोड है 22100। अरे मैं आपको पैसे नहीं भेजने वाला हूँ मेरे भाई, जो आप पिन कोड बता रहे हो। आप हमें अपना नाम पहले ठीक से बता दो। हसीन रजा। अच्छा, हसीन रजा, ठीक है। हाँ बताइए हसीन रजा साहब, आप खैरियत से हैं? हम खैरियत से हैं जनाब, आप खैरियत से है ना? हाँ अल्हम्दुलिल्लाह, जब से अल्हम्दुलिल्लाह अहले हदीस बने तब से खैरियत से हैं, और अहले हदीस तक कयामत तक खैरियत से रहेंगे। हाँ चलिए, अहले हदीस का कयामत तक, उसका नाम क्या? ठीक तो अहले हदीस तो हम है ही है। अहले हदीस एक बात सुनिए मेरी, एक बात। अहले हदीस जो है, आप एक मुनासिब का टॉपिक कीजिए, नबी की अजमत पर। क्या आप लोग नबी की क्या ये आप बात मानते हैं कि नबी भाई अहले हदीस कभी नबी के बारे में कोई उल्टी सीधी बात या नबी की शान में कोई गुस्ताखी कर ही नहीं सकता, और जो ऐसा करे वो अहले सुन्नत पर जमात हो ही नहीं सकता। जैसे बरेलवी लोग हैं जो नबी की शान में इतनी गुस्ताखियां करते हैं, वो लोग अहले सुन्नत हो ही नहीं सकते। मेरी बात सुनिए, पहले मेरी बात सुनिए, मेरे सवालों का जवाब दीजिए। आपको भेजने की इजाजत नहीं, बस सुनिए, जवाब दीजिए। चलिए आप सवाल कीजिए, मैं उसका इंशाल्लाह आपको अल्लाह सुब्हानो तआला की मदद से आपको जवाब देने की कोशिश करता हूँ। बताइए, एक सवाल कीजिए, एक जवाब लीजिए, फिर दूसरा सवाल कीजिए, उसके बाद दूसरा जवाब दीजिए। पहला सवाल मेरा है कि अल्लाह के नबी की शान में इस्माइल दहलवी के आपके आगे कैसे आलिम थे? हाँ भाई, क्या करें? इस्माइल दहलवी आपके आगे कैसे आलिम थे? भाई इस्माइल दहलवी जो थे वो पहली चीज तो अहले हदीस थे नहीं, वो देवबंदी थे। तो ये इसके बारे में आप किसी देवबंदी से बात कीजिए। तो इस्माइल दहलवी देवबंदी। इस्माइल दहलवी ने जो बातें मेरे भाई वो नकल की हैं, लिखी हैं, जो भी उनकी मेरे भाई इबारत है गुस्ताखाना, उससे हमारा कोई लेना देना नहीं है। आप किसी देवबंदी से बात कीजिए जो उनको मानता हो, जिनके वो अकाबिर हों। वो हमारे अकाबिर नहीं है। ये बात तो खत्म हो गई देवबंदी आपका नहीं। चलिए, ये आप बात खत्म। अब दूसरी बात सुनिए, अल्लाह के नबी के इल्म गैब का आप लोग इनकार करते कि उन्हें इल्म गैब नहीं था। नहीं, हम इनकार भाई नहीं करते। ये तो अल्लाह ताला ने बताया है ना कि इस जमीन और आसमान का इल्म सिर्फ अल्लाह सुब्हानो तआला को है। तो जब अल्लाह कह रहा है कि सिर्फ अल्लाह को है, तो फिर उसके साथ भाई हम अल्लाह के नबी को इल्म गैब भाई हम कहाँ से दे देंगे? कुरान कह रहा है इतना आते ना कल कौशल है नबी मेरे अल कौशल। तो ये बताइए कि अल कौशल में सब वर्ड आता है ना? नहीं, तो इसमें इल्म गैब कहाँ से आ गया? आप आ गया तो सूर्य कौशल से इल्म गैब तो आप मेरे भाई पहली बार साबित कर रहे हैं। इन्ना आता है ना कल कौशल, इसमें इल्म गैब कहाँ आपको दिख गया? बुखारी शरीफ की हदीस सुनिए, अल्लाह के नबी एक बार जंग बद्र के लिए तैयारियां कर रहे थे।
नहीं मेरे भाई ये वो, अरे अल्लाह के बंदे आप सवाल कर रहे थे ना, आप तो मेरे भाई वो हदीस हमको देने लगे। भाई जो हदीस है वो अहले हदीस देगा ना, बरेलवी अहले हदीस भाई वो थोड़ी ना है। आप सवाल कीजिए खाली। आपने हमसे पूछा कि अल्लाह के नबी के इल्म गैब का इनकार भाई आप लोग काहे के लिए करते हो, तो मैं उसका जवाब दे रहा हूँ कि अल्लाह के नबी को इल्म गैब नहीं था। अल्लाह ताला कुरान में कहता है कि हम अपने पसंदीदा अंबिया में से, नबियों में से जिसको चाहते हैं बाज गैब की बातें बता देते हैं। तो अल्लाह के नबी को गैब की भाई खबर थी, इल्म गैब नहीं था। अच्छा, अल्लाह ताला खुद कुरान में कहता है कि ए नबी आप कह दीजिए कि मैं गैब नहीं जानता, अगर मैं गैब जानता तो अपने लिए सारी अच्छाइयाँ को और जो भी मतलब भाई वो भलाई है उसको अपने लिए चुन लेता। तो अल्लाह ताला खुद अल्लाह के नबी से भाई वो कहलवा रहे हैं कि ए नबी आप कह दीजिए मैं गैब नहीं जानता। तो आप कौन होते हैं अंग्रेजों के दौर के बाद पैदा होने वाले? ये इतना गंदा अकीदा है कि अल्लाह के नबी को इल्म गैब था, अल्लाह के नबी सब कुछ जानते हैं। अगर अल्लाह के नबी सब कुछ जानते होते तो मेरे भाई जो औरत ने, यहूदी औरत ने जहर का लुकमा मेरा भाई खाने में डाल के दे दिया था, तो क्या अल्लाह के नबी क्या उसको खाते? भाई वो बगल में सहाबा थे, सहाबा ने भाई वो जहर वाला खाना खा लिया, उनका इंतकाल हो गया, तो क्या माज़अल्लाह अल्लाह के नबी को मालूम था खाने में जहर है, उसके बावजूद सहाबा को उन्होंने भाई वो रोका नहीं? जब मेरी बात खत्म है तो मेरी बात सुनना। चलो हाँ। अब एक बात सुनिए, जब बुखारी शरीफ की हदीस है अल्लाह के नबी तैयारियां कर, मैंने भी आपको मेरे भाई आपको जो हदीस बताई है बुखारी शरीफ की भाई आपको बताइए, और मैं खाली बुखारी और मुस्लिम से आपको 18 हदीस से बता सकता हूँ जिससे अल्लाह के नबी को सारा का सारा इल्म गैब नहीं है भाई ये साबित हो जाता है। और एक हदीस तो आपको मैं ऐसी देने के लिए अभी तैयार हूँ जिसमें अल्लाह के नबी खुद कहते हैं कि अल्लाह के नबी को इल्म गैब नहीं है। आप बताइए, नबी अपनी जबान से कह रहे हैं मुझे इल्म गैब नहीं है, तो आप काहे उनके ऊपर इल्जाम डाल रहे इल्म गैब होने का? मेरी बात भी सुनिए। हाँ सुनाइए ना। मेरी आप बोलिए ना, आपके हाथ में तो जोर से बोलिए ना मेरे भाई, थोड़ा आपकी आवाज ही साफ नहीं आ रही है। हाँ होगी आपकी, अगर बीच में बोलेंगे हाँ जंगे बदर का वाकया है, जो काफिरों का इंतकाल होता है, काफिरों की लाश भाई वो मतलब अल्लाह के नबी पहले बता देते हैं कि ये यहाँ पे मरेगा, वो वहाँ पे मरेगा, वो वहाँ पे मरेगा। तो जब इंतकाल होता है तो वही जगह पे होता है, तो इससे इल्म गैब थोड़ी ना साबित हो रहा है, ये तो अल्लाह की तरफ से वही आई थी। आप हमारी भी बात सुनिएगा, खाली अपनी। अरे मेरे भाई असल में आपको मैं एक राय दे रहा हूँ मेरे प्यारे भाई, आप सबसे पहले भाई जो अल्लाह का आखिरी कलाम है कुरान है, उसको सूरे फातिहा से लेके सूरे नास तक एक बस भाई समझ के पढ़िए। आप समझ रहे हैं? सुनिए, आप हमारी भी तो बात सुनिएगा, तो बीच में आप बोल। अच्छा चलिए बोलिए। हाँ सुनिए, अरे हदीस हम आपको बतलाते हैं। जब अल्लाह के नबी जंगे बदर के लिए तैयारियां कर रहे थे, बुखारी शरीफ में, तो हौसला पस्त होने लगा सहाबाओं का कि हम इतनी ज्यादा लश्करों की तादाद से कैसे लड़ेंगे। तो अल्लाह के नबी ने फरमाया कि तुम क्यों घबरा रहे हो, चलो मेरे साथ। गए जंगे बदर के मैदान में, वहाँ पर निशान लगाया, यहाँ दिल मारा जाएगा, यहाँ उकबा मारे जाएंगे, यहाँ तैबा मारे जाएंगे। तो बताइए, तो ये मैंने बता तो दिया ना कि अल्लाह के नबी ने पहले बता दिया था कि फला इंसान यहाँ पे मरेगा, फला यहाँ पे मरेगा, और ऐसा ही हुआ। तो ये बात अल्लाह के नबी को वही के जरिए बताई गई, और ये तो कुरान की आयत है कि मेरा नबी अपने दिल से कुछ नहीं कहता है, वो उतना ही कहता है जो उसके ऊपर वही की जाती है। किसने बताई अल्लाह के नबी? मेरे भाई ये कुरान की आयत है, सुन तो लीजिए अल्लाह के बंदे। अल्लाह ताला कुरान में कहता है मेरा नबी अपने दिल से कुछ नहीं कहता, वो वही कहता है जो उसके ऊपर वही की जाती है। तो अल्लाह के नबी ने जो बताया कि यहाँ पे इनका इंतकाल होगा, यहाँ पे ये मारे जाएंगे, यहाँ पे वो मारे जाएंगे, ये अल्लाह ताला का इल्म था जो उन्होंने अल्लाह के नबी को पहले बता दिया। इसको इल्म गैब नहीं कहते हैं। इल्म गैब की तारीफ होती है ऐसा इल्म
जो बिना हवा से खमसा के मालूम चल जाए, यानी कि बिना छुए और बिना सूंघे और बिना चाटे, बिना देखे, बिना महसूस किए, उसको कहते हैं हवा से खमसा। मेरी बात सुनिए, अगर अल्लाह के नबी के इल्म में गैब नहीं था, अल्लाह ने, चलिए मैं आपसे कह रहा हूँ, चलिए ठीक है, मैंने बहस के तौर पे आपकी बात मान ली कि अल्लाह के नबी को इल्म गैब था, ठीक, और हमारे फर्क है। नहीं, चलिए हमने बहस के तौर पे मान लिया अल्लाह के नबी को इल्म गैब था। तो ये बताइए, एक कौम के लोग आते हैं, वो कहते हैं हमें दीन सीखना है, और अल्लाह के नबी जो 70 कारी होते हैं उनको भेज देते हैं कि जाओ इनके साथ और इनकी भाई वो कौम में जाके उनको दीन सिखाओ, और वो लोग क्या करते हैं 70 के 70 कारियों को धोखे से मार देते हैं। अल्लाह के नबी को इतना अफसोस होता है कि 40 दिन तक भाई वो सुबह की नमाज में उनके लिए बद्दुआ करते हैं। तो मेरा सवाल आपसे ये है कि अगर अल्लाह के नबी को इल्म गैब था और अल्लाह के नबी को इतना मालूम था कि भाई कल कौन कहाँ मरने वाला है, तो क्या माज अल्लाह के नबी ने 70 कारियों को मरने के लिए छोड़ दिया? तौबा तौबा, कितना गुस्ताखाना कीदा है बरेलवियों का भाई। आपको अक्ल का मेरी बात सुनिए, इसी तरह की हदीस थी। अगर भाई आप लोग अपने मसले की, मेरे भाई कोई भी हदीस को उठा के बिना उसकी भाई मतलब बिना उसकी जो हकीकत है उसको जाने, कहीं कसर कहीं की टांग जोड़ के अपने हिसाब से इल्म गैब साबित कर दोगे, ये कोई बात थोड़ी ना होती है। दीन आपके घर की खेती नहीं है मेरे प्यारे भाई। हेलो, कुछ बीच में मैं बोलता हूँ सर, आपकी नाकी सोच चुकी तो मेरी नबी ने ये भी तो फरमाया था। मेरे भाई अल्लाह के नबी ने अपनी जबान से कह दिया कि उनको इल्म गैब नहीं है। अब सुनिए हदीस, ठीक, अल्लाह के नबी जा रहे होते हैं, अंसार की छोटी बच्चियां होती हैं, वो खुशियां मना रही होती हैं, तो वो जो डफ होता है, डफ भाई वो मतलब बजा रही होती हैं, और अंसार की जो बच्चियां होती हैं वो एक आशार को पढ़ती हैं कि हम में एक नबी ऐसा है जो गैब का इल्म जानता है। क्या आशार पढ़ा? जो अंसार की बच्चियां थी उन्होंने पढ़ा कि हम में एक नबी ऐसा है जो गैब का इल्म जानता है। तो फौरन अल्लाह के नबी ने उनको टोका कि ऐ बच्चियों, इस आशार को हटा दो, मैं गैब नहीं जानता। अल्लाह के नबी अपनी जबान से कह रहे हैं मुबारकबाद कि मैं गैब नहीं जानता। तो जब उन्होंने खुद गवाही दे दी है तो फिर यार अब इससे आगे बात ही खत्म हो जाती है ना। अब हम भी आपकी मेरी बात सुनिए, बीच में मत बोलिएगा, ऐसा आपकी हार होगी बीच में बोलेंगे तो। अरे हार और जीत के लिए मैं बात भाई मैं नहीं करता हूँ, लोगों तक सही बात पहुँच जाए यही मेरा मकसद है। और आपको एक छोटी सी बात मैं आपको सबसे पहले बता देता हूँ, उसके बाद आपको जितना बोलना है आप बोलिएगा, जितना बोलना है आप बोलिएगा। एक मेरी छोटी सी बात एकदम आप सुन लीजिए। अहले सुन्नत अहले हदीस का इल्म गैब के ऊपर जो अकीदा है भाई, मैं वो आपको बता देता हूँ। हमारा जो अकीदा है भाई वो ये है कि इल्म गैब एक पावर है, सिफात है, वो सिर्फ अल्लाह सुब्हानो ताला को है। लेकिन अल्लाह ताला बाज गैब की बातें अपने पसंदीदा अंबिया अलैहिस्सलाम को वो पहले बता देता है। ये गैब की खबर है, इल्म गैब नहीं है। इल्म गैब अलग होता है, गैब की जो भाई खबर होती है वो अलग होती है। अब जैसे जन्नत है, जहन्नम है, ईसा अलैहिस्सलाम आएंगे, दज्जाल को मारेंगे, कयामत से पहले ऐसा होगा, ये सब गैब की बातें हैं, छुपी हुई बातें हैं। लेकिन अल्लाह ताला ने अल्लाह के नबी को बताया और अल्लाह के नबी ने उम्मत तक बता दिया। तो ये अल्लाह के नबी को इल्म गैब नहीं है, अल्लाह ताला ने बाज बातें अल्लाह के नबी को बता दी। इन दोनों को आप इकट्ठा ना कीजिए, मिक्स ना कीजिए, खलत मलत ना कीजिए। आप बात करने काबिल ही नहीं है और कहते कि बदतमीजी। आप कोई भी आपसे बात करेगा और आपको बदतमीजी ना करे, ऐसा हो ही नहीं सकता। आप बदतमीजी से बात ही करें, मेरी बात सुनी नहीं है। यार मेरे भाई एक चीज बताइए, आप खुद फोन करते हैं, आपने कहा मैं सवाल करूंगा आप जवाब दीजिए, मैंने जवाब आपको दे दिया तो आप मेरे भाई बहस करने लगे। तो आप खुद ही अपनी बात से मुकर जाते हैं और दूसरों को बदतमीज कहते हैं। ऑब्जेक्शन मेरा सुनिए, ऑब्जेक्शन ना करूँ, जवाब आपने दिया और मैं मान लूँ, आपको बेवकूफ को दिखता हूँ क्या? तो ऑब्जेक्शन मेरे भाई आप एक काम कीजिए, मेरी कौन सी बात पे आपको ऑब्जेक्शन इतना बताइए, अपनी दलील आप ना दीजिए,
میں نے جو بات کہی ہے اس میں آپ کی کوئی سمجھ میں بھائی وہ نہ آ رہا ہو تو ہم سے بتائیے کیا نہیں سمجھ میں آیا میری بات میں. تمہاری بات یہ سمجھ میں نہیں ہے. ایک بار اللہ کے نبی نے کہ جہاں جو صبح کے چارپائی تھا اس کے نیچے کتے کا بچہ تھا. بھائی کتے کا بچہ تھا یا بلی کا بچہ تھا یہ باتیں آپ ہٹائیے. میری کون سی بات آپ کی سمجھ میں بھائی نہیں آئی اتنا بتائیے. ہاں وہی بتلا رہے آپ کو, وہی بتلانے کی کوشش کر. حدیث شریف میں ہے کہ کتے کا بچہ تھا. حضرت جبریل علیہ السلام کچھ پیغام لے کر آنا چاہتے تھے, وہ آ نہیں پائے. کون سی حدیث ہے اس کی کوئی دلیل ہے کہ نہیں کہ خالی بس ایک حدیث سے بس پڑھنا اسٹارٹ کر دیا؟ اس کی کوئی دلیلیں بتائیے ہمیں. ارے تو میرے بھائی میں نے تو آپ کو بتایا ہے نا, بخاری مسلم کی حدیث آپ کو بتائیے. آپ کون سی حدیث بتا رہے ہیں؟ بخاری, مسلم, ابو داؤد, ترمذی اور نسائی, ابن ماجہ, موطا امام مالک, حاکم, ابن بزار, کون سی حدیث آپ بتا رہے ہیں؟ آپ بتائیے نا. میں تو اتنی دیر سے آپ کو قرآن کی آیتیں بتا رہا ہوں, اللہ کے نبی کی حدیث بتا رہا ہوں. وہ علی الغیب بدال کیوں قرآن کی یہ آیت نہیں ہے کیا؟ وہ علی الغیب بدال نین. ہاں تو اس کا معنی کیا ہے؟ اس کا ٹرانسلیشن میں آپ کو بتلاؤں گا. اسی وقت میرے دماغ میں یہ ٹرانسلیشن اتر گیا, وہ میں آپ کو بتلاتا ہوں. ارے تو مانا تو ہوگا جس چیز بھائی جس آیت سے آپ نے عقیدہ بنا لیا ہے اس کا کم سے کم مانا تو پتا ہوگا. چلیے اس کا ترجمہ نہ بتائیے, مانا ہی بتائیے. کیا سمجھے آپ اس آیت سے؟ اللہ نے اپنے رسول کو درجوں بلند کیا. اور آپ تو بلند تو ہم مان رہے ہیں, بلند کا کون پاگل آدمی انکار کر رہا ہے؟ کوئی ایسا مسلم ہم کو بتا دیجئے, کوئی ایسا اہل سنت ہم کو بتا دیجئے, کوئی ایسا اہل حدیث ہم کو بتا دیجئے جو اللہ کے نبی کا جو بھائی اعلیٰ ترین ایک دم بھائی وہ مقام ہے اس کا انکار کر رہا ہے. آپ صحیح سے بات کریے مجھے. اللہ کے نبی کو عطائی علم غیب ہم مانتے ہیں, صفاتی علم غیب نہیں مانتے. عطائی اللہ نے عطا کیا تب انہیں آیا. علم غیب عطا ہی نہیں کیا نا, بات تو یہ ہے. کیوں اپنے محبوب کو علم غیب عطا نہیں کیا؟ کہاں کیا ہے؟ وہی تم کہہ رہے ہیں آپ سے دلیل. یہ عطائی اور ذاتی یہ سب یہ آپ کے الو ماں نے عوام کے دماغ میں یہ سب باتیں ڈال دی ہیں. عطائی وطائی میرے بھائی کچھ نہیں ہوتا ہے. اللہ اپنی پاور اپنے پاس ہی رکھتا ہے, وہ کوئی کو دیتا تھوڑی نا ہے. اب اللہ تعالیٰ کی ایک میرے بھائی صفات ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیشہ زندہ تھا, زندہ ہے اور زندہ رہے گا. اب یہ جو پاور ہے یہ اس دنیا میں اللہ تعالیٰ کسی کو نہیں دے گا. کیوں؟ کیونکہ اللہ تعالیٰ کہتا ہے کل نفس ذائقۃ الموت, یعنی کہ ہر جاندار کو موت کا مزہ چکھنا ہے. لیکن اس سے اللہ تعالیٰ آزاد ہے. اللہ تعالیٰ زندہ تھا, زندہ ہے, زندہ رہے گا. اب میں کہوں کہ نہیں اللہ تعالیٰ نے اپنے نبی کو زندہ رہنے کی پاور دے دی ہے, عطا کر دی ہے, تو یہ پاگل پنا ہے نا. میری بات سنیے. جب اللہ نے محبوب کو اپنا علم غیب عطا نہیں کیا تو اس کی کوئی دلیل تو ہوگی کہ اے نبی جو میری طاقت ہے میں تم کو اس میں سے عطا کر رہا ہوں. کون سی آیت ہے بھائی یہ آپ بتائیے ہمیں. یہ فلسفہ میرے بھائی میرے بھائی 10 روپے کی کتابوں سے دین آپ سیکھیں گے؟ یہ بتائیے پیارے بھائی. میری بات سنیے گا. سنائیے نا, اب ہم تو سن ہی رہے آپ کی, آپ بول ہی نہیں رہے. 24,000 کم و بیش نبی, 1,24,000 کم و بیش نبی دنیا میں تشریف لائے. اس کو اللہ نے اپنا دیدار کرایا سوائے ہمارے آقا کے. بھائی امی عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا فرماتی ہیں کہ جو شخص یہ کہے کہ اللہ کے نبی نے اللہ کو دیکھا وہ جھوٹا ہے. تو آپ تو میرے بھائی جھوٹے ثابت ہو گئے. اب آگے بولیے. ایک بات عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ نے بڑی ہے کہ اللہ کے نبی بڑے ہیں. واہ واہ واہ, کیا میرے بھائی منطق چلایا. تو یہ بتائیے اللہ تعالیٰ میرے بھائی زیادہ بڑا ہے یا اللہ کے نبی زیادہ بڑے ہیں؟ اللہ تبارک و تعالیٰ زیادہ بڑا ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ کہاں کہہ رہا ہے کہ کوئی تو کیا معاذ اللہ کیا اللہ کے نبی کی بیوی کیا میرے بھائی وہ جھوٹ بولتی ہیں؟ توبہ توبہ, امت کی ماں ہے, نبی کی پیاری بیوی ہیں, ان کو نہیں معلوم کہ اللہ کے نبی نے اللہ کو دیکھا اور آپ کو پتہ چل گیا؟ اچھا کوئی یہ بات حدیث کوئی نہیں دیکھا, یہ نبی نہیں دیکھا, اس کا آپ کو اندازہ ہے کہ نبی نے نہیں دیکھا؟ میرے بھائی بخاری مسلم کی حدیثیں میں آپ کو جتنی دے رہا ہوں وہ تمام کی تمام ٹاپ کی حدیثیں ہیں. امی عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا وہ خود کہہ رہی ہیں کہ جو یہ کہے کہ اللہ کے نبی نے اللہ کو دیکھا وہ جھوٹا ہے.
تو امت کی ماں کی بات آپ کو نہیں ماننا ہے, نبی کی بیوی کی بات آپ کو نہیں ماننا ہے, آپ کو اپنے عالموں کی بات ماننا ہے, تو فیصلہ آپ کرو نا, اس میں ہمارے اوپر کیوں اپنا دل پھاڑ رہے ہو؟ آپ میری بات کی, آپ میری بات کی حدیث کو جو ہے نا آپ اسی محسوس سے ٹائپ کریے اور ٹائپ کر کے واٹسپ کر بھائی دیجیے. آپ ایک کام کیجئے, آپ اپنے کسی عالم سے اس ٹاپک کے اوپر ہماری بات کروا دیجئے کہ کیا اللہ کے نبی نے اللہ کو دیکھا, اس ٹاپک پہ بات کرا دیجئے. اچھا اس ٹاپک کا بات آپ کی میرے بھائی در مختار جلد نمبر 1 صفحہ نمبر 33 پہ لکھا ہوا ہے کہ امام ابو حنیفہ رحم اللہ نے 100 مرتبہ سونے کے بعد خواب میں یعنی کہ نیند کی حالت میں 100 بار اللہ کو دیکھا. اب کیا چیز کو مان لیں گے؟ آپ کے وہاں تو سب نے اللہ کو دیکھا ہے. آپ کے عقیدے کے حساب سے اللہ کے نبی نے اللہ کو دیکھا ہے, امام صاحب جو آپ کے ہیں ابو حنیفہ رحم اللہ, انہوں نے اللہ کو دیکھا ہے, وہ بھی ایک بار نہیں 100 بار دیکھا ہے. تو آپ لوگ کی یہ فلسفی باتوں میں ہم کو تھوڑی نہ آنا ہے, ہم تو قرآن حدیث کی بات مانیں گے. اچھا یہ آپ جو کہہ رہے ہیں کہ بریلوی اتنے دن سے, تو کیا آپ یہ بتائیے سعودیہ میں 1924 سے پہلے تلسی کی حکومت تھی کہ نہیں؟ کس کی حکومت؟ تلسی کی. ارے بھائی کس کی حکومت تھی, کس کی چل رہی ہے, کس کی آگے ہوگی, وہ ہمارے لیے دین کا پیمانہ نہیں ہے. اللہ کے نبی نے فرمایا, جامع ترمذی کی حدیث ہے, حدیث نمبر 171, کہ میری امت میں 73 فرقے ہوں گے. صحابہ نے فوراً پوچھا کہ کون سا کامیابی والا فرقہ ہوگا, تو اللہ کے نبی نے نام نہیں بتایا کہ وہ بریلوی ہوگا, دیوبندی ہوگا, شیعہ ہوگا, قادیانی ہوگا. اللہ کے نبی نے بھائی اس کی جو مطلب بات تھی, خاصیت تھی, صفات تھی, اس کو بتایا. کیا بتایا؟ ما انا علیہ و اصحابی الیوم, یعنی کہ آج کے دن جس طریقے پہ میں اور میرے صحابہ ہیں وہ لوگ کامیاب رہیں گے. تو ہم کو جو میرے بھائی کامیاب ہونا ہے, ہم اللہ کے نبی کے طریقے کو اور صحابہ اکرام کی راہ کو دیکھیں گے. کس کی حکومت پہلے تھی, کس کی آج ہے, کس کی ہوگی, اس سے ہمیں کیا لینا دینا. یہ حکومت تو آپ لوگ دیکھ کے ایمان چینج کرتے ہو نا, ہم لوگ تھوڑی نا. میری بات سنیے. ہم 73 فرقے ہوں گے, 72 جہنمی ہوں گے اور ایک جنتی ہوگا, صحیح ہے نا بھائی؟ تو کیا میں نے چائنا میں بولا تھا؟ ہاں تو وہی بات چائنیز آپ نہیں بول رہے تھے, آپ ہندی میں بول رہے تھے. آپ کی بات کو میں ریپیٹ کر رہا ہوں, تو اس بات سنیے, اس کے حساب سے 72 فرقہ جو ہوگا وہ جہنمی, وہ کافی مرتد ہوگا فرقہ. نہیں, وہ کافر اور مرتد کا الفاظ آپ کا ہے. اللہ کے نبی نے اتنا ہی کہا تھا کہ 72 جائیں گے جہنم میں, ایک کامیابی کا فرقہ ہوگا, فرقہ نازیہ. جو حق نہیں, حق میں باطل میں کیا فرق ہوتا ہے بھائی؟ حق اور باطل میں یہ فرق ہوتا ہے کہ جو حق ہوتا ہے الحمدللہ وہ اس کے پاس دلیل ہوتی ہے, جیسے کہ اہل سنت اہل حدیث, اور جو باطل ہوتا ہے وہ بنا دلیل کے منطق قیاس پہ چلتا ہے, جیسے حنفی مقلد. آپ کیا بتائیں کہ جو حق ہوتا ہے وہ ایمان والا ہوتا ہے, جو حق نہیں ہوتا وہ بے ایمان ہوتا ہے, وہ اس کا نام. ارے تو آپ اپنے الفاظ کیوں ڈال رہے ہیں؟ وہ کافر ہوگا, مرتد ہوگا, فلاں ہوگا, ڈھما ہوگا, آپ سے کیا مطلب؟ ہم سے یہی مطلب ہے کہ وہ کافر ہے نا, بریلوی کافر, دیوبندی کافر, اہل قرآن کافر نہیں ہے, گمراہ ہے. دیکھیے کافر الگ ہوتا ہے, گمراہ الگ ہوتا ہے. اگر کوئی بریلوی دیوبندی اللہ کا اور اللہ کے نبی کا انکار کر دے گا صاف صاف اوپن آ کے, تب وہ کافر ہوگا. لیکن وہ انکار نہیں کر رہا ہے, وہ نام لیتا ہے اللہ اور اللہ کے نبی کا اور کام کرتا ہے اپنے عالموں کا, اس لیے وہ گمراہ ہے. بھائی گمراہ اور کافر میں فرق ہوتا ہے. جو بریلوی دیوبندی ہیں وہ لوگ ہیں گمراہ مقلد, وہ کافر نہیں ہے. میری بات کافر نہیں ہے. اسماعیل دہلوی نے لکھا ہے اپنی کتاب میں تقویت الایمان کہ اللہ کے نبی بھائی اس کے بارے میں کسی دیوبندی سے بحث کیجیے, ٹھیک ہے؟ یہ تقویت الایمان اور یہ اسماعیل اور یہ دہلوی اور فلاں ڈھما, یہ دیوبندی آپ کے بڑے بھائی ہیں, آپ ان سے نپٹو نا. یہ بریلوی دیوبندی قادیانی تو تینوں بھائی ہیں. میری بات ان کو کافر کہیے نا آپ, تو وہ تو آپ لوگ کافر کہتے ہو میرے بھائی. دیوبندی بریلوی کو میرے بھائی کافر کہتا ہے, دیوبندی بریلوی کو کافر کہتا ہے, بریلوی دیوبندی کو کافر کہتا ہے. دونوں حنفی ہیں, دونوں امام ابو حنیفہ رحم اللہ کے بھائی ماننے والے ہیں. یہ ٹاپک بات کیجیے, ہٹیے مت ٹاپک سے. پہلے مجھے کافر کہیے, میں ان کی کفریات کو بتاتا ہوں. کہیے آپ اپنے منہ سے. میں کیوں کسی کو کافر کہوں بھائی؟ میرے نبی نے کہا ہے کسی کو کافر مت کہو ورنہ کفر تمہارے اوپر لوٹ کے آ جائے گا. تو میں کافر کا فتویٰ بھائی ہم دینے والے کون ہیں؟
मैं बताइए कोई से भाई ऐसे अगर आप मेरे भाई अपने उसूल से अगर आप मेरे भाई देवबंदियों को काफिर करेंगे ना, तो आला हजरत भी आपके काफिर होने से मेरे भाई बच नहीं पाएंगे।